रमज़ान का आखिरी अशरा था। एक बेटा अपनी बीवी और बच्चे को लेकर एक ज्वेलरी की दुकान में गया। ईद के दिन में कुछ बीवी सोना वोना ले लेगी। माँ दुकान के अंदर एक कोने में बैठी थी और मियाँ बीवी सोना पसंद कर रहे थे, ज़ेवरात पसंद कर रहे थे। ऐसे में बीवी को कुछ चीज़ पसंद आई। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का लाख लाख शुक्र एहसान खैरियत से हूँ। और इंशाल्लाह जिस रिएक्शन दे रहे हैं दोस्तों, बड़ी बेहतरीन वीडियो है ये और बड़ी इबरतनाक वीडियो है। आज की वीडियो माँ और बेटे के रिश्ते के बारे में है दोस्तों, या हक़ कह लेते हैं या जो भी कह लीजिए कि आज के जिस माशरे में हम जी रहे हैं, लोग बच्चे होते हैं, माँ बाप उनका किस तरह से ख्याल रखते हैं ये सब जानते हैं। खुद भूखे रहते हैं, उनको खाना खिलाते हैं। खुद अगर पढ़े लिखे हैं तो कोई बात, और नहीं पढ़े लिखे तो अपनी औलादों को ज़रूर पढ़ाते हैं। उनको वो सारी खुशियाँ देना चाहते हैं जो उन्होंने नहीं ली होगी, या अपने खुद तकलीफ़ परेशानी उठा के अपने बच्चों को अच्छी अच्छी तालीम दिलाते हैं। और ये बच्चे जब कल बड़े होते हैं तो उनको आँख दिखाते हैं। दोस्तों, इसी टॉपिक पे ये वीडियो है कि एक बेटा अपनी बीवी को 20,000 दिरहम का जेवर दिला सकता है, लेकिन उसकी माँ ने 100 दिरहम की कोई चीज़ खरीद ली तो उसको मना कर दिया। सोचिए, उस माँ को मना कर दिया जिस माँ ने उसे पैदा किया, उसे दूध पिलाया, उसकी परवरिश की, उसको पढ़ाया लिखाया, इस काबिल बनाया कि वो अपने माँ बाप का बुढ़ापे का सहारा बने और उनका ख्याल रखे। लेकिन वही बेटा बड़े होके अपनी माँ को 100 रुपए की चीज़ नहीं दिला सकता, अपनी बीवी को 20,000 रुपए की चीज़ दिला सकता है। ये समझ लीजिए, ये हैं आज की नस्लें, ये हैं आज की औलादें जो माँ बाप का हक़ जानती नहीं कि क्या होता है माँ बाप। लेकिन जब खुद माँ बाप बनते हैं, जब खुद बाप बनते हैं, उनकी औलादें जब उनके साथ गलत रवैया इस्तेमाल करती हैं, वैसे उन पे वो भी कहते हैं, तब जाकर उनको एहसास होता है। और ये बात कहते हैं कि हमारी औलादें नाकारा हैं, लेकिन ये नहीं देखते कि हमने अपने माँ बाप के साथ क्या किया था जो हमारी औलादें हमारे साथ ऐसा कर रही। दोस्तों इस दुनिया में जो किया है, जो बोगे वही काटोगे, ये समझ लीजिए आप। तो आइए पहले हम लोग वीडियो देखते हैं, फिर उसके बाद बात करते हैं इंशाअल्लाह। रमज़ान का आखिरी अशरा था। एक बेटा अपनी बीवी और बच्चे को लेकर एक ज्वेलरी की दुकान में गया। ईद के दिन में कुछ बीवी सोना वोना ले लेगी। माँ दुकान के अंदर एक कोने में बैठी थी और मियाँ बीवी सोना पसंद कर रहे थे, ज़ेवरात पसंद कर रहे थे। ऐसे में बीवी को कुछ चीज़ पसंद आई। वहाँ माँ की नज़र एक छोटी सी अंगूठी पर पड़ी, तो वहाँ उसकी बीवी सोना ले रही थी, उसने कुछ चीज़ पसंद कर ली, सेट वेट ले लिया। तो उससे पूछा कि कितने का? चलो 20,000 दिरहम का है। तो कहा ठीक है, ये 20,000 दिरहम दिए। तो उसने कहा वो 100 दिरहम और भी चाहिए। लड़के ने पूछा 100 दिरहम की चीज़? 20,000 दिरहम की सेट थी, 20,000 दिरहम मैंने वो कैश दे दिए, 100 दिरहम की चीज़ के। बोलो वो आपकी अम्मी है ना, उन्होंने एक अंगूठी ली, वो 100 दिरहम की है। तो बहू ने देखा, अब इसको इस उम्र में क्या पड़ी हुई है? तो बेटे अम्मी क्या तुम अंगूठी पहन कर करोगे, ये को उम्र है माँ अंगूठी पहनने की, वापस कर दो। माँ ने अंगूठी दी, सब दुकानदार के सामने माँ ने अंगूठी दी और बोले ये लो अंगूठी, नहीं चाहिए हमको अंगूठी। तो 20,000 दिरहम दिए, 100 दिरहम की अंगूठी माँ को ना दिलाई। माँ किस भारी कदमों से दुकान से बाहर चली होगी, उसके चेहरे की रंगत कैसी होगी, वो दुकानदार के आगे शर्मिंदा कितनी हो रही होगी कि मेरे बेटे को बहू को दिलाने के लिए 20,000 दिरहम है, मुझे एक अंगूठी दिलाने के लिए 100 दिरहम मेरे बेटे के जेब में नहीं है। गाड़ी में बैठे तो अब बीवी शोर को डांटने लगी। बीवी शोर को, ये तुमने क्या किया अपनी माँ के साथ, तो क्या हुआ? और ये तो अब इसको बुरा लग जाएगा तुम्हारी अम्मी को। अब बताओ मुन्ने को पालेगा कौन, संभालेगा कौन, इसको नहलाएगा धुलाएगा कौन? अगर ये घर छोड़कर चली गई तो हमारा बच्चा कौन संभालेगा? तो भाई समझ नहीं है, यानी डांट क्यों रही है कि पोते को इसकी सास संभाली थी, सास दी थी जैसे घर की मुलाजिमा नौकरानी थी। वो गाड़ी से उतरा गया यार, वो माँ ने अंगूठी नहीं ली। माँ ने कहा बेटा मैंने अंगूठी ली थी कि ईद के दिन पहनूंगी तो मैं भी कुछ खुशी मना लूंगी, लेकिन आज के बाद मैं कसम खाती हूँ बेटा कभी सोना नहीं पहनूंगी और तेरे हाथ से तो बेटा कभी भी नहीं लूंगी। ये कहकर उस अंगूठी वापस कर दी। ये बदसलूकी माँ बाप के साथ अगर औलाद करती, देखिए जो करती है मैं उसका कह रहा हूँ, अल्हम्दुलिल्लाह ऐसी औलादें हैं, ऐसी बहुएं हैं, ऐसी फैमिलीज़ हैं जहाँ पर सास राज करती है। अल्हम्दुलिल्लाह बहुएं अपनी सास की खिदमत करती है, औलाद अपनी माँ के आगे खड़ी रहती है, और उस घर में मजाल नहीं है कि माँ बाप जो सास ससुर होते हैं माँ बाप के आगे कोई बात कर लो। यही घर आपको बच्चे हुए और दुआओं वाले मिलेंगे, जहाँ ये बूढ़े वालिदैन की दुआएं मिलती हैं। बहू दुआ लेती है, बच्चे दुआएं लेते हैं, पोतों को दुआएं मिलती हैं, बेटों को दुआएं मिलती हैं। ये मेरी नौजवान नस्लों,
اپنے والدین کی عزت کرنا سیکھو، اپنے والدین کی قدر کرنا سیکھو، اپنے والدین کا احترام کرنا سیکھو۔ آج آپ یہ کام کریں گے، آج آپ کی اولاد دیکھ رہی ہوگی کہ آپ اپنی ماں کے ساتھ کیسے، یعنی وہ بیٹا دیکھ رہا ہوگا کہ آپ دادی کے ساتھ، یا بیٹی دیکھ رہی ہوگی کہ یہ دادی کے ساتھ یا دادا کے ساتھ میرے ابو اور میری امی کیا انداز اختیار کرتے ہیں۔ ایک دن آئے گا کہ آپ کی عمر بڑی ہوگی، آپ کی اولاد کی عمر بھی بڑی ہوگی، انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ دیکھیں گے کہ آپ کی اولاد جتنا آپ نے نہیں کیا ہوگا نا اپنے ماں باپ کا، انشاءاللہ اس سے بڑھ کر آپ کا کرے گی۔ یہ ہے نسلوں کو سنوارنا۔ تو دوستوں، یہ تمام ریئیکشن جو آپ نے دیکھا کہ کتنی بہترین سمجھانے کا طریقہ تھا مولانا صاحب کا، اور بڑے اچھے انداز میں سمجھایا کہ ایک بیٹا اپنی بیوی کو 20,000 درہم کی چیز دلا سکتا ہے، 100 درہم کی انگوٹھی نہیں دلا سکتا۔ ماں کو کتنی تکلیف ہوئی ہوگی، وہ ماں جس نے اسے پیدا کیا، اسے پال پوس کے بڑا کیا، خود تکلیف میں رہتی ہے ماں اپنے بچوں کو، لیکن تکلیف نہیں ہونے دیتی ہے، بھیگے بستر میں خود لیٹ جاتی ہے لیکن بچوں کو سوکھے بستر میں ڈالتی ہے وہ ماں۔ تو ماں کے پیروں نیچے جنت، ایسے ہی اللہ تعالیٰ نے نہیں کہا ہے دوستوں۔ ماں کا حق تو اولاد کبھی ادا کر ہی نہیں سکتی، اور باپ کا بھی حق نہیں ادا کر سکتی، یہ سمجھ لیجئے۔ اپنے ماں باپ کو راضی کر لیجئے، اللہ انشاءاللہ نے چاہا تو راضی ہو جائے گا۔ اور جیسا آپ سلوک اپنے ماں باپ کے ساتھ کریں گے، جیسا بھی اچھا سلوک کریں گے، تو انشاءاللہ آپ جب کبھی باپ بنیں گے، آپ کی جب اولادیں ہوں گی تو آپ کے ساتھ بھی اس سے زیادہ اچھا سلوک کریں گی کہ آپ نے اگر اپنے ماں باپ کو خوش رکھا ہر طرح سے، اور اگر آپ نے اپنے ماں باپ کو تکلیف دی ہے تو آپ کی اولادیں بھی آپ کو تکلیف دیں گی، کیونکہ یہ دنیا کا نظام ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اس دنیا کو اسی طرح سے بنایا ہے کہ جو جیسا کرے گا وہ ویسا ہی بھرے گا۔ دنیا تو دنیا، اس کی آخرت بھی برباد ہو جائے گی جس نے اپنے ماں باپ کو تکلیف دی۔ تو یہ سمجھیے ماں باپ کا رتبہ بہت بڑا ہے، اسی لیے تو ماں کے پیروں نیچے جنت ہے اور باپ جنت کا دروازہ ہے۔ تو جس نے ماں باپ کو راضی کر لیا، سمجھ لیجیے اس نے اللہ کو راضی کر لیا۔ جس نے اپنے ماں باپ کو ناراض کیا اس نے اللہ کو بھی ناراض کر لیا۔ تو سمجھ لیجیے ماں باپ کا حق بہت بڑا ہے، جو کبھی اولاد اس کا حق ادا کر ہی نہیں سکتی۔ تو ہر جو آج بچے ہیں کل بڑے ہوں گے، وہ بھی شادی ہوگی، ان کے بھی اولادیں ہوں گی، تو ایسے طرح سے پوری سمجھ لیجیے سسٹم چلتا ہے۔ تو اس لیے کوشش کریں اپنے ماں باپ کو خوش رکھیں، ہر طرح سے خوش رکھیں۔ ماں باپ کے اوپر جتنا آپ خرچ کریں گے اللہ تعالیٰ اس کو بے شمار دے گا، آپ رکھ نہیں پائیں گے، اللہ اتنا دے گا۔ تو ماں باپ کو ہر طرح سے خوش رکھیے، ان کی ہر جائز تمنا، ہر دلی خواہشوں کو پورا کریے، ان کی خدمت کریے، ان کو کھانے پینے کا ہر طرح سے خیال رکھیے۔ انشاءاللہ آپ کو اللہ تعالیٰ اتنا اجر دے گا، اس کا اتنا اجر دے گا کہ آپ رکھ نہیں پائیں گے، اور آپ کی دنیا سنور جائے گی اور آپ کی آخرت بھی سنور جائے گی انشاءاللہ میں چاہتا ہوں۔ تو ماں باپ کا حق بہت سمجھ لیجیے اہم ہے۔ تو دوستوں، امید ہے ہماری ویڈیو اچھی لگی ہوگی آپ کو۔ ویڈیو اچھی لگا کریں تو اس کو شیئر ضرور کیا کریے، لائک ضرور کیا کریے، ہمیں سپورٹ کرنے کے لیے، ہمارا حوصلہ بڑھانے کے لیے چینل کو شیئر کیا کریے، سبسکرائب کیا کریں، اور بیل آئکن ضرور دبایا کریے۔ اکثر لوگ چینل سبسکرائب کر لیتے ہیں، اب بیل آئکن دبانا بھول جاتے ہیں تو نوٹیفیکیشن نہیں مل پاتی ہے۔ تو بیل آئکن ضرور دبایا کریے تاکہ جیسے میں ویڈیو اپلوڈ کروں آپ لوگوں کو نوٹیفیکیشن مل جائے۔ اور میرا یہ اسلامک چینل ہے، ہمیں سپورٹ کریں اور جتنا ہو سکے ہمارے ساتھ جڑیں اور دین اسلام خوب پھیلائیں، لوگوں کو اچھی باتیں شیئر کریں اور لوگ اس پہ عمل کریں گے تو انشاءاللہ سب ثواب کے حقدار ہوں گے۔ اور آپ بھی جو بھی دیکھنے والے ہیں اس پہ عمل ضرور کیا کریے، ہر اچھی بات پہ عمل کیا کریے اور شیئر بھی کیا کریے۔ تو انشاءاللہ میں چاہتا ہوں ملیں گے ہم نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔